पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने वजारत उज़्मा के लिए मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार को वोट देने का ऐलान कर दिया, लेकिन पार्टी हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेगी। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि पीपल्स पार्टी ने पाकिस्तान को बहरान से निकालने का उसूली फैसला किया है। हम आज भी पाकिस्तान खपे का नारा लगाते हैं। बिलावल भुट्टो ने कहा कि आज पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास हुआ। इजलास में मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। हमारा उसूली फैसला है कि मुल्क को बहरान से निकालना है, मुस्तहकम बनाना है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास मरकज में हुकूमत बनाने के लिए मतलूबा मैंडेट नहीं था, इसलिए मैं वजीर आज़म का उम्मीदवार नहीं हूँ। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि पीटीआई ने फैसला किया है कि वो पीपल्स पार्टी के साथ बात नहीं करेगी। नून लीग ने हमें हुकूमत साजी के लिए दावत दी थी। वजारत उज़्मा के लिए मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार को वोट देंगे, लेकिन नून लीग की हुकूमत की काबीना में शामिल नहीं होंगे। उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी मुल्क में सियासी अफरा-तफरी बहरान नहीं चाहती, खुद को वजीर आज़म की दौड़ में शामिल नहीं करता। हमें मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम भी नजर आ रहा है। अवाम ने इलेक्शन में हिस्सा लिया, अवाम अब मजीद सियासी अदम इस्तेहकाम नहीं चाहते। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा कि सीईसी अराकीन ने नून लीग के हवाले से काफ़ी एतराज़ात का इजहार किया। इंतखाबात के नताइज को एहतजाज के साथ कबूल करेंगे। सीईसी में लोगों ने बताया कि 18 माह में हमारे काम नहीं हुए। सीईसी इलेक्शन से मुताल्लिक तमाम शिकायत को इकट्ठा करेगी। बिलावल भुट्टो ने कहा कि पीपल्स पार्टी का उसूली फैसला है कि मुल्क को बहरानों से निकालना है। हुकूमत साजी के अमल और सियासी इस्तेहकाम के लिए एक कमेटी बनाई है। ये कमेटी तमाम सियासी जमातों से राब्ते करेगी। हम ये कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान को बहरानों से निकाली। उन्होंने कहा कि सबका ख्याल था कि वाज़े मैंडेट आएगा, मगर नहीं आया। ना पीटीआई के आज़ाद उम्मीदवार को वाज़े मैंडेट मिला, ना मुस्लिम लीग नून को, और ना ही पीपल्स पार्टी को अक्सरियत मिली। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा कि पीपल्स पार्टी वफाकी काबीना का हिस्सा बनने में दिलचस्पी नहीं रखती। हम 18 माह मुस्लिम लीग नून की हुकूमत का हिस्सा रहे, जिसमें पार्टी को शिकायत हुई। कोशिश करेंगे कि सिंध और बलूचिस्तान में पीपल्स पार्टी हुकूमत बनाए। बिलावल भुट्टो ने कहा कि मुल्क जल रहा है, बुझाने की सलाहियत सिर्फ आसिफ जरदारी के पास है। मेरी ख्वाहिश है कि आसिफ अली जरदारी मुल्क के सदर बने। आसिफ अली जरदारी सदारत के लिए पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार होंगे। उन्होंने कहा कि सियासी जमातों को मुल्क से नफरत और तकसीम की सियासत का खात्मा करना चाहिए। मुस्लिम लीग नून का वजीर आज़म बना तो उसने पुरानी सियासत ही करनी है। बिलावल भुट्टो ने कहा कि पीपल्स पार्टी PDM2 जैसी हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेगी। आईनी ओहदों पर पीपल्स पार्टी का हक है, हुकूमती ओहदों पर हमारा हक है कि हम अपने उम्मीदवार खड़े करें। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा कि एक सियासी फोर्स बात करने को तैयार नहीं, दूसरी सुनने को तैयार नहीं। पीटीआई को अवाम ने किस लिए वोट दिए हैं। उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी हुकूमत में वजारतें नहीं लेगी। जरदारी पीपी एतराज़ात के बावजूद पाकिस्तान खपे का नारा लगाकर आग बुझाने की कोशिश करेंगे। तमाम एतराज़ात के बावजूद कौम के मुफाद में इंतखाबात के नताइज तस्लीम करने का फैसला किया। बिलावल भुट्टो ने कहा कि हम उन इशूज़ के बारे में मुतल्लिका फोरम पर मामलात उठाएंगे। पीपल्स पार्टी यकीनी बनाएगी कि हुकूमत साजी का अमल मुकम्मल हो। हम आवाम को यकीन दिलाते हैं पार्लियामेंट में आवाम के मसाइल हल होंगे। Along with the elections, and I'll get to that, the current situation of the country was discussed. The political situation was discussed. The threat to political stability was discussed. The concerns about Pakistan reaching a crisis point was discussed. And before I get into the details, Pakistan People's Party ka to असूली फैसला ये है कि हमने पाकिस्तान के साथ लेना है, हमने पाकिस्तान को स्टेबल बनाना है और इस बुरहान से निकालना है। तो वक्त एक बार फिर आ गया है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पाकिस्तान खपे का नारा उठाए। हम आज भी पाकिस्तान खपे का नारा उठाते हुए उस अंदाज में अपने फैसले कर रहे हैं। हकीकत तो ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी does not have a mandate to form government, to form the federal government, और इसकी वजह से I will not be putting myself forward for the candidacy of the Prime Minister of Pakistan. There are two other groups, the Independent Group and Muslim League Nawaz, that have more numbers than the Pakistan People's Party in the National Assembly. The PTI has announced that they will not engage in a dialogue with the Pakistan People's Party, and that rules out the possibility of an independent-led government, and
of a PTI-led government. That leaves us with Muslim League Nawaz, who is the only political party in the National Assembly who have reached out to the Pakistan People's Party and invited us to join their government. The Pakistan People's Party has decided that while we are unable, we're not in a position to join the federal government ourselves, nor would we be interested in taking ministries in such a setup. We also don't want to see political chaos in the country. We don't want to see perpetual crisis in the country. What are our options? If PTI doesn't want our votes, and if Muslim League Nawaz doesn't form a majority, and if I am not a Prime Minister candidate, and this House fails to elect a Prime Minister, and it fails to form a government, then we will have to go back for re-elections. And this will lead to another perpetuation of this political crisis. Political stability will not return. In fact, political instability will increase. And the consequences of that, more so than me or you, will be faced by the people of Pakistan, who are at this moment facing not only a political crisis, but an economic crisis, the very real threat of terrorism, and the dangers of climate change. So the Pakistan People's Party has decided that we ran this election on a manifesto, and a manifesto of issues of, can you hear me? A manifesto on issues of public importance, including our Awami Muashi Muaida, and my commitment to the people of Pakistan, that we want to restore political stability and want to end this environment of political toxicity. So to that end, the Pakistan People's Party will be willing to support on an issue-to-issue basis, and in the case of important votes, a candidate for the Prime Minister of Pakistan, to ensure that a government is formed, to ensure that political stability is restored, and that a government can be formed that can get to the work, get to the point of doing the job of the people of Pakistan. In that context, the Pakistan People's Party has decided that we will form a committee of members of the Pakistan People's Party to engage with other political parties. तो जहाँ तक हुकूमत साजी का और political stability कायम करने के लिए हुकूमत साजी का जो अमल है और political stability कायम करने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक कमेटी बना रही है जो कि इस पॉइंट ऑफ व्यू के साथ हमारे सियासी जमातों के साथ इंगेज भी करेगी, और हम कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान को इस बहरान से हम निकालें, पाकिस्तान को एक उस सिमत पे लेके जा सकें जो कि पाकिस्तान के अवाम का हक है। पाकिस्तान के अवाम ने अब इस इलेक्शन में जैसे भी हुआ इस इलेक्शन में हिस्सा लिया, और अब पाकिस्तान के अवाम मज़ीद केओस नहीं चाहते, पाकिस्तान के अवाम मज़ीद पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं चाहते हैं। वो अपने सियासतदानों की तरफ देख रहे हैं कि वो इस बहरान से हम पाकिस्तान के अवाम को निकालें। मेरे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी मीटिंग में जो मेरे पार्टी के लोग हैं, इन्होंने काफ़ी एतराज़ात और इश्यूज़ उठाए, जहाँ तक हमारा मुस्लिम लीग नून के दोस्तों के हवाले से कि 18 महीने के लिए हम इनके साथ हुकूमत में रहें, और वो जो मेरे पार्टी के ख़ास तौर पे पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले, पख्तूनख्वा दूसरे सूबे से, सारे सूबों से ताल्लुक़ रखने वाले जो मेरे पार्टी
کہ لوگوں نے شکایت کی ہے کہ جس طریقے سے ان کا کام نہیں ہوئے, ان کے مسائل حل نہیں ہوئے. یہ کانفیڈنس بلڈنگ ضروری ہے کہ ہمارا جو کمیٹی بننے جا رہا ہے مسلم لیگ نون سے دوسری سیاسی جماعتوں سے بات کرنے کے لیے, کہ اس کنورسیشن میں جہاں ہم حکومت سازی کی بھی بات کریں کہ ہم انشور کریں کہ ہم اپنے جو پاکستان پیپلز پارٹی کے اعتراضات ہیں وہ دور کیا جائے. جہاں تک اس الیکشن کے سوال ہے, as far as these elections are concerned, unfortunately ماضی کی طرح اور ہر الیکشن میں جیسے ہم نے دیکھا 2018 پھر 2013 ایٹسٹرا, اس الیکشن میں بھی شکایت اعتراضات اٹھائے گئے. اور میرا پارٹی پاکستان پیپلز پارٹی کے جو سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی میں جو لوگ موجود ہیں, انہوں نے اپنے طرف سے بھی اعتراضات ہم سے شیئر کیے. جہاں تک لیول پلینگ فیلڈ کی بات ہے, جہاں تک دھاندلی کے الزامات ہیں, جہاں تک irregularities کا سوال ہے, تو اس پہ ایک تو یہ فیصلہ کیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی CEC will collect all such complaints as far as this election was concerned. اور ہمارا ان اختلافات کے باوجود, ان اعتراضات کے باوجود اس احتجاج ان الیکشنز کی جو ریزلٹس ہیں ان کو قبول کریں گے in the larger interest of the country, in the larger interest of political stability. مگر ساتھ ساتھ ہم ضرور یہ چاہیں گے کہ ہم سب مل بیٹھ کے, تمام سیاسی جماعتوں مل بیٹھ کے ان کمیوں کو ہم اس دفعہ پورا کریں تاکہ آنے والے جب بھی الیکشنز ہو ان الیکشنز میں کوئی انگلی نہ اٹھا سکے. دوسرے جو ہمارے اعتراضات ہیں, جو فورمز موجود ہیں, جہاں تک الیکشن کمیشن ہے یا پارلیمنٹ ہے ایٹسٹرا, ہم وہ فورم ضرور استعمال کریں گے ان ایشوز کو ایڈریس کرنے کے لیے. ساتھ ساتھ الیکشن کیمپین کے دوران پاکستان پیپلز پارٹی کے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی نے صدر زرداری صاحب سے یہ لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے شکایتیں اٹھائی تھیں, اور صدر زرداری صاحب نے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی میٹنگ کو یقین دہانی دلائی تھی کہ ہمارا جو یہ شکایتیں ہیں یہ ایڈریس ہوں گے, اور پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس یہ شکایت انشاءاللہ تعالیٰ نہیں ہوگا کہ کوئی لیول پلینگ فیلڈ کا مسئلہ رہا ہے. مگر افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ اس کے باوجود پاکستان پیپلز پارٹی کی بہت شکایتیں ہیں, اعتراضات ہیں جو ہم جمع کر کے ایڈریس کروانا چاہیں گے. میں نے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی میٹنگ میں یہ بھی والد صاحب سے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کی طرف سے کہلوایا کہ اب آپ اس چیز کا فیصلہ کروا دیں کہ جو آپ نے کہا کہ لیول پلینگ فیلڈ ملے گا, ہم آپ کو ثبوت دیں گے, ہم آپ کو انفارمیشن دیں گے, ہم آپ کو پروفس دیں گے, اور والد صاحب پہ ہم سب بھروسہ بھی کرتے ہیں کہ یہ جو ناانصافی ہوا ہے اس کو ضرور ہمیں ایڈریس کرنے کا وہ نہ صرف موقع ملے گا مگر امید یہ ہے کہ انگیجمنٹ اور اس پروسیس کا حصہ بننے کے نتیجے میں ہم ان ایشوز کو ایڈریس کر سکیں گے. یہ نہیں ہو سکتا کہ ہر الیکشن میں وہی اعتراضات ہم اٹھاتے رہیں, دوسرے بھی اٹھاتے رہیں, کون سا سچا ہے کون سا نہیں ہے وہ سامنے آتا ہی نہیں ہے اور اس کا علاج نہ نکل جائے. تو ہم چاہیں گے ان دا لارجر کانٹریسٹ آف پولیٹیکل اسٹیبلٹی ان پاکستان دیٹ دس ایشو is also addressed. So in conclusion, the Pakistan People's Party has made the decision that while we may not ourselves be a part of sort of the cabinet, the government, on an issue-to-issue basis and on major votes, our committee will engage with political parties and we will be in a position to vote for those parties. So I want to give hope to the people of Pakistan. I want to give a message to the people of Pakistan کہ جو chaos آپ کو نظر آ رہا ہے اپنے ٹی وی اسکرینس کا, یہ جو ہمارا اسٹاک ایکسچینج اتنے سارے پوائنٹس گر چکے ہیں اگلے دنوں میں, یہ جو انٹرنیشنل ادارے پریشان ہو رہے ہوں گے
کہ یا پاکستان میں پولیٹیکل سٹیبلٹی آئے گا نہیں آئے گا. جو پاکستان کے عوام فکر مند ہیں کہ اس حالات میں کیا ہمارے مسائل حل کریں گے, میں ان کو یقین دہانی دلوانا چاہ رہا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی پارلیمان بنے گا. پارلیمان وہ فورم ہے جہاں آپ کے مسائل حل کروائے جائیں گے انشاءاللہ تعالی, اور ہم پاکستان پیپلز پارٹی اپنے لیے نہیں ملک کے خاطر انشور کریں گے کہ یہ عمل جو ہے, جو اب حکومت سازی کا عمل ہے, کہ یہ مکمل ہو انشاءاللہ تعالی, اور اس سے پولیٹیکل سٹیبلٹی قائم ہو, حکومت چل پڑے. ایسے نہ ہو کہ ہم ایک نیا الیکشن کی طرف جانا پڑے اور ایک بار پھر اس پورا سلسلہ میں دکھیلا جائے جس کے نتیجے میں پولیٹیکل کیوس کے علاوہ ہمیں کچھ نہیں ملنا ہے. آپ سب کا بہت شکریہ. اب میں آپ کے سوال کا جواب لوں گا. میں انفارمیشن سیکرٹری صاحب کنری صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ کنڈکٹ کرے, وہ ایک ایک کر کے آپ سے سوال کرے. میں 100 سوال کا جواب ایک وقت نہیں دے سکوں. تلاوت آپ سے ایک سوال ہے, اس کے 2 پارٹ ہیں. ایک تو یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی سمیت ہر حصہ لینے والی جو جماعت ہے وہ ان الیکشن پر ریزرویشن اور دھاندلی کے الزامات عائد کر رہے ہیں. تو کیا یہ بہتر نہیں ہے کہ ری الیکشن کی طرف جانے کی ہے صورتحال کو, تاکہ کلیئر مینڈیٹ مل سکے؟ نمبر 1. نمبر 2, آپ نے فرمایا کہ ہم وزارتیں نہیں لیں گے, تو کیا بلاول بھٹو زرداری اگلی قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر ہوں گے یا حکومتی بینچوں کا حصہ ہوں گے؟ جہاں تک آپ نے ری الیکشن کی بات کیا ہے, آپ مجھے بتائیں کہ ایک تو کیسے آپ کو پتا کہ کلیئر مینڈیٹ ملے گا؟ ابھی ہم نے اتنا بڑا پروسیس کیا, سب کا خیال تھا کہ کلیئر مینڈیٹ آئے گا, اور کلیئر مینڈیٹ نہیں آیا. نہ انڈیپینڈنٹ پی ٹی آئی والا اس پوزیشن میں ہے کہ وہ اپنے طور پہ حکومت بنائے, نہ مسلم لیگ نواز اس پوزیشن میں ہے کہ وہ اپنے طور پہ حکومت بنائے, نہ میں اس پوزیشن میں ہوں کہ میں حکومت بناؤں. اب اگر ہم الیکشن کی طرف جائیں گے, ہمارا خون پسینہ پہ محنت اس الیکشنز میں ہوتی ہے. ہمارے لوگ شہید ہوتے ہیں, ان پہ قاتلانہ حملہ ہوتے ہیں. ایسے نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ آپ الیکشن بس آسانی سے کریں. اور اگر ہم اس الیکشن کی طرف جائیں گے تو اسی قسم کے کیوس مجھے نظر آ رہا ہے, پولیٹیکل سٹیبلٹی نظر نہیں آ رہا ہے, اور اس کے نتیجے میں جو الیکشن ریزلٹس ہوں گے مجھے یہ بھی نظر نہیں آ رہا ہے کہ کوئی سیاسی جماعت ان کو قبول کریں گے. تو اس سے میرا خیال میں جو میسج پاکستان کے عوام بیچ رہے ہیں, لیکن ہمارا سیاستدان اس پیغام کو سن نہیں رہے ہیں. پاکستان کے عوام چاہتے ہیں کہ سیاسی جماعتوں آپس میں مل کے بات کریں, کام کریں. اگر وہ چاہتے تھے کہ وہ کسی ایک جماعت کو چاہتے تھے تو وہ اسی ایک جماعت کو چاروں صوبوں کا مینڈیٹ مل جاتا. پاکستان کے عوام نے سپلٹ مینڈیٹ اس لیے دیا کہ کسی ایک کا زور زبردستی پہ نہ چلے. اب سب مل کے پارلیمان کے اندر بات کر کے ہمارا مسائل کا حل نکالیں. افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ یہ سب کچھ ہونے کے باوجود پی ٹی آئی آج بھی ایک, آپ سمجھے, ایسے فیصلے لے رہے ہیں جو جمہوریت کے حق میں نہیں ہیں. یہ کہنا کہ ہم کسی سے بات نہیں کریں گے تو آپ بات نہ کریں, مگر لوگوں نے آپ کو ووٹ کیوں دیا؟ لوگوں نے آپ کو ووٹ دیا تاکہ آپ ان کے مسائل حل کر سکیں. تو نہ ایک پولیٹیکل فورس بات کرنے کے لیے تیار ہے, دوسرا پولیٹیکل فورس کے ساتھ بھی بات تو کرتے ہیں مگر اب سننے بھی پڑیں گے. اگر سنے بغیر وہ اپنے ہی کام کریں گے, بسم اللہ سو کریں, لیکن اس کا نقصان پاکستان کا ہوگا, پاکستان کی جمہوریت کی ہوگا, تو پاکستان کے نظام کا ہوگا. پاکستان پیپلز پارٹی اپنے اوپر یہ اب ہم اپنے لیے یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارا ذمہ داری ہے کہ جو بھی ملک کے حالات ہو, جیسے بھی صورتحال ہو, پاکستان کے عوام پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف دیکھتی ہے کہ یہ جماعت ہمیں انسٹیبلٹی, کیوس, غیر جمہوری کانسیکوینسز سے بچائے گی. تو وہی وجہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی آج بھی اپنے اعتراضات کے باوجود پاکستان کھپے کا نعرہ اٹھاتے ہوئے
اس آگ کو بچانے کی کوشش کریں. جی ستی صاحب. پاکستان پیپلز پارٹی حکومت میں وزارتیں نہیں لے گی. پاکستان پیپلز پارٹی ایشو ٹو ایشو ہمارے مینیفیسٹو پہ, دوسرے ایشوز پہ اور اہم ووٹس پہ حکومت کے ساتھ دیں گے, لیکن ہم اپنے جو ڈائیلاگ کا کمیٹی ہے وہ ضرور ہوگا تاکہ جو بھی ہمارے اعتراضات ہے, جو بھی ہمارے ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہیں وہ بھی طے کیا جا سکے. اور اپوزیشن لیڈر میں تو میرا نہیں خیال میں بن سکوں گا. آئینی عہدے بھی نہیں لیں گے چیئرمین صاحب, آئینی عہدے جو ہیں بڑے 30. ستی صاحب. صاحب بہت شکریہ آپ کا. سر پہلی دفعہ بلوچستان کی تاریخ میں پیپلز پارٹی کو ایک بہت بڑا مینڈیٹ ملا ہے اور لوگوں کی بڑی توقع ہے پیپلز پارٹی سے, تو سی ایس کی نے کیا فیصلہ کیا ہے کہ کیا وہاں پہ بھی آپ حکومت سازی کرنے جائیں گے, کیونکہ سندھ کو تو آپ ویسے ہی جو ہے آپ کا وہاں پہ سنگل لارجسٹ پارٹی ہے. ہم ضرور کوشش کریں گے کہ صوبہ سندھ اور صوبہ بلوچستان میں پاکستان پیپلز پارٹی حکومت بنائے. اریبہ صاحب. Support for the Prime Minister candidacy, is it conditional or unconditional? Are you going to back Nawaz or Shahbaz for this? And my other question is, are you going to take presidency and governorship of the president? Look, as far as I've announced that my party doesn't want political instability, and where we see that nor do we have a mandate, so we were not going to put ourselves forward for that position. But we will support a political party without becoming part of the government in the shape of, ministries or sort of a PTM2 کا جو لوگ کہہ رہے ہیں, تو اس طریقے سے ہم part of the government نہیں بنیں گے. مگر جہاں تک ان کے پرائم منسٹرشپ کے ووٹس ہے, بجٹ کے ووٹس ہے, لیجسلیشن ہوں گے, اس پہ ہم ایشو ٹو ایشو ضرور سپورٹ کریں گے. جہاں تک کانسٹیٹیوشنل عہدے ہیں اس پہ ہم ضرور پاکستان پیپلز پارٹی, جو آپ نے سوال کیا, شاید آپ نے بھی سوال کیا, پاکستان پیپلز پارٹی ہمارے حق ہے کہ ہم ان الیکشنز میں لڑے. جب شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے پاس 17 سیٹس تھی نیشنل اسمبلی میں, تب بھی ہم نے اسپیکر کے لیے, چیئرمین سینٹ کے لیے, پریزیڈنسی کے لیے اپنے امیدوار کھڑے کیے تھے. تو اس بار ضرور پاکستان پیپلز پارٹی پریزیڈنسی کے لیے, چیئرمین سینٹ کے لیے, اسپیکرشپ کے لیے اپنے امیدوار کھڑے کریں. جہاں تک مسلم لیگ نون کی یا کسی بھی جماعت کی وزیر اعظم کے امیدوار ہیں, وہ ان جماعتوں کا فیصلہ ہے کہ وہ کون اپنے امیدوار بنائیں گے. جہاں تک پاکستان پیپلز پارٹی کا ان الیکشنز میں کانسٹیٹیوشنل عہدے پہ کہ کون ہمارے امیدوار ہوں گے, وہ تو پارٹی کا فیصلہ ہوگا. میرا خواہش یہ ضرور ہوگا کہ صدر زرداری جب پریزیڈنسی کا الیکشن آئے تو اس الیکشن میں حصہ لے اور اس ملک کا صدر بنے. اور میں بتاتا ہوں کہ میں کیوں یہ کہہ رہا ہوں. میں اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ صدر زرداری صاحب میرا والد ہے اور وہ جا کے پریزیڈنسی میں بیٹھے. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس وقت میرا ملک میں ایک آگ پھیل رہا ہے, پاکستان جل رہا ہے, اور اگر کوئی وہ صلاحیت رکھتا ہے, وہ کیپیسٹی رکھتا ہے اس آگ کو بچانے کے لیے, تو وہ صدر آصف علی زرداری صاحب ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس ملک کے لیے ضروری ہے کہ صدر زرداری ایک بار پھر وفاق کا یہ عہدہ سنبھالے اور ہمارا ملک کو اس کرائسس سے بچائے. چیئرمین صاحب پاور شیئرنگ کی بات ہوئی ہے. ہو گیا. جی گرمانی صاحب. جی گرمانی صاحب. راہل صاحب, اس وقت اگر آپ دیکھیں تو پاکستان کی تاریخ آپ کے سامنے ہے کہ کسی وزیر اعظم نے اپنی مدت جو ہے وہ پوری نہیں کی. موجودہ انتخابات میں تو 2018 کی طرح کئی سوالات بھی اٹھ رہے ہیں. آپ بڑے دل کا مظاہرہ کرتے ہوئے وزیر اعظم کو ووٹ تو دینے جا رہے ہیں, لیکن آپ کا تجربہ اور تجزیہ کیا کہتا ہے کہ اگر وزیر اعظم نواز شریف اور شہباز شریف صاحب بن جاتے ہیں تو کتنے عرصے کے لیے آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ وزارت عظمیٰ کی کرسی پر ٹک سکیں گے؟ تو میرا تو ہمیشہ اور پاکستان پیپلز پارٹی کا تو ضرور یہ موقف ہوگا, ہم چاہیں گے کہ پاکستان کی پارلیمنٹ اپنے ٹرمز کمپلیٹ کرے, اور اس میں یہ بھی آتا ہے کہ اپنا وزیر اعظم بھی اپنا ٹرم مکمل کرے.
जहाँ तक जो आपने the crux of what the question you've asked is this, कि अगर जो भी मुस्लिम लीग का वज़ीर आज़म का उम्मीदवार है एसेट्रा, अगर वो पुराना ही सियासत करेगा ना, अगर हमने ऐसे ही नफरत और तकसीम की सियासत करना है तो मेरे ख्याल में बहुत मुश्किल होगा कि कुर्सी की बात नहीं है ये कि हमारा वफाक, हमारा जमहूरियत, हमारा निज़ाम बचे। तो अब बहुत ज़रूरी है कि ना सिर्फ मुस्लिम लीग, तमाम सियासी जमातें इंक्लूडिंग पाकिस्तान तहरीके इंसाफ, कि वो अपने लिए ना सोचें, कि वो अपनी सियासत का हम सब फिक्र करते हैं, लेकिन इस वक्त अब पाकिस्तान की फिक्र करें। ये जो माहौल बन रहा है, इस माहौल का फ़ायदा इस मुल्क के दुश्मन उठाने चाहेंगे, इस मुल्क के मुखालिफ उठाने चाहेंगे। हमें ये जिम्मेदारी अपनाना चाहिए कि हम सियासत करें, सियासत के दायरे में रह के सियासत करें। हम इंतहा पसंदी की सियासत छोड़े। अब सियासत नहीं, इंतहा पसंदी का सियासत किया जा रहा है, ज़ाती इंतकाम का सियासत। तो वो जब तक हम एड्रेस नहीं करेगा, और इट टेक्स टू टू टैंगो, दोनों हाथ से ताली बजता है, ये जब तक पॉलिटिकल फोर्सेस ये जिम्मेदारी अपने ऊपर ना लें, तो जो आप सवाल कर रहे हैं बड़ा सही सवाल है और बड़ा मुश्किल होगा कि वो कॉन्टिन्यूटी जिसकी हमें ज़रूरत है, जिसके नतीजे में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी और इकोनॉमिक स्टेबिलिटी भी आएगा, बड़ा मुश्किल होगा कि वो हम पॉलिटिकल स्टेबिलिटी कायम करें। मलिक सही साहब। बिलावल साहब, ये बताइएगा कि आपने मुतअद्दिद बार अपनी कैंपेन के दौरान कहा कि अगर मुस्लिम लीग नून पे ये मुल्क छोड़ा गया तो वो देगी। अब आप जो है वो मुस्लिम लीग नून को सपोर्ट करने जा रहे हैं, तो क्या आप मुस्लिम लीग नून की हुकूमत जो है वो अवाम के मसाइल हल कर पाएगी? अगर नहीं कर पाती तो, अगर अवाम के मसाइल हल नहीं कर पाती तो फिर पीपल्स पार्टी क्या करेगी? I find this a very funny question because लोग क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं मुझे कि मैं इलेक्शन लड़ूं और इलेक्शन के दौरान अपने मुखालिफ का तारीफ ही करूं, तनकीद ना करूं। मैं तालियां उनको बुझा दूं और उम्मीद रखे कि मुझे वोट पड़ेगा। मैंने ज़रूर जो उनका कुठाया है उनको भी मेरे ख्याल में मानना चाहिए कि जो गलतियां हुए हैं, लेकिन वो अल्टीमेटली उनके अपने फैसले हैं। जो उनके ऊपर क्रिटिसिज्म बनता है, ये जमहूरियत का असूल है। ख़ास तौर पे इलेक्शन के दौरान तो हमारा जिम्मेदारी है, ये हमारा काम है कि उनकी जो कोताहियाँ हैं, उनमें उन्होंने जो गलतियाँ किया हैं, उनमें उनके पॉलिसीज़ पे जो हमारा एतराज़ात हैं उस पर हम जोर दें, उस पर हम हाईलाइट करें। अब जहाँ तक आपकी दूसरी सवाल है, अगर पाकिस्तान की अवाम मुझे मैंडेट देते तो फिर बिल्कुल अब मैं कहता कि नहीं, आप मुझे वज़ीर आज़म बनाएं। अब मुझे वो मैंडेट नहीं दिया गया। जहाँ तक मुस्लिम लीग का पॉलिसीज़ के सवाल है, ज़रूर हमारा मुख्तलिफ पॉलिसीज़ पे इख्तलाफ राय होगा, मगर पार्लियामान की खूबसूरती ये है, जमहूरियत की खूबसूरती ये है कि आप अपना राय रखते हो, मैं अपना राय रखता हूँ। आप समझते हैं कि आपका सबसे बेस्ट राय है, सोल्यूशन है किसी एक मसला का। मैं समझता हूँ कि मेरा राय, मेरा मौक़िफ़ सबसे बेस्ट सोल्यूशन है किसी मसला का। हो सकता है कि आपका राय सही हो सकता है कि मेरा राय सही हो। उससे भी ज़्यादा मुमकिन ये है कि शायद मेरा राय और आपके राय के दरमियान में जो राय है वो सबसे बेस्ट हल हो उस मसला का। तो पार्लियामान का, जमहूरियत का ये एक तरीका है कि हम पार्लियामान में और पार्लियामानी जमहूरियत में हिस्सा लेते हैं। तो अगर कंसेंसस की बुनियाद पे हम फैसले करते हैं तो मेरी उम्मीद है कि हम पाकिस्तान के अवाम के मसाइल को एड्रेस कर सकेंगे। अगर हम पाकिस्तान के अवाम के जो बुनियादी मसले हैं उनकी तरफ तवज्जो नहीं देते तो उसका नुकसान ना सिर्फ एक सियासी जमात का होगा, उसका नुकसान इस मुल्क का होगा।
علمدار अमेरिकन और अपना शुक्रिया। बिलावल साहब, ये बताइएगा, आपने अपनी पूरी कैंपेन जो चलाई, आपने पहले मंशूर भी दिया, हमने देखा कि माजी में पंजाब आपका गढ़ होता था, लेकिन आज पंजाब में आपको चंद सीटें मिलती हैं, तो यही मफामत की पॉलिसी पहले भी आपका सियासी नुकसान कर चुकी है। क्या अब आप समझते हैं कि जो आपने जियाले को थोड़ा जगाया था, क्या वो जियाला फिर आपके मंशूर के साथ खड़ा होगा? देखो, आप जो अगर मैं सिर्फ अपने लिए सोचता ना तो बड़ा आसान होता। मैं इधर खामोश होकर बैठ जाता, मैं कहता खान जाने मियाँ साहिबान जाने, वो हुकूमत बनाए, मैं नहीं करता। लेकिन आप मुझे बताएं कि हालात क्या है इस मुल्क में, बलूचिस्तान की सूरत हाल क्या है, कराची की सूरत हाल क्या है, सूबा पंजाब, सूबा पख्तूनख्वा की सूरत हाल क्या है। बिल्कुल मेरा फ़ायदा है। मैं इस पॉलिटिकल सिचुएशन में अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ब्लैकमेल करना चाहती थी तो हम पीटीआई को भी और नून लीग को कहते कि आप हमें बना दे, वरना ये नहीं होता। मगर क्या वो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी कायम करेगा? क्या वो पाकिस्तान के इश्यूज जो महंगाई, गुर्बत और बेरोजगारी से, उसका कोई हल निकलेगा? ये मुफाहमत नहीं है, ये पाकिस्तान की मोहब्बत है, ये पाकिस्तान की अवाम के हम सोच रहे हैं। ज़रूर मेरा इसमें सियासी नुकसान होगा, मगर आपने हर मौक़िफ़ पे ये सोचना है कि क्या सिर्फ़ और सिर्फ मेरा सियासत अहमियत रखता है, मेरा अपने आप को हर कीमत पे किसी कुर्सी पे बिठाने इस मसाइल का हल है, या इस निज़ाम को जिसके लिए हमने शहादतें दी, जिसके लिए मेरे कारकुनों ने, मेरे ख़ानदान ने, मेरा पार्टी ने शहादतें दी, इस निज़ाम को हम चलाएं। जहाँ तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का स्पेस है पंजाब में, जिस तरीके से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को एक साजिश के तहत, और इस साजिश जो है वो इस 2024 के इलेक्शन में मौजूद था, वो एक अमल जारी है। मगर मैंने आपको कहा था ना, मैंने वालिद साहब से कहा इस चीज़ का फ़ैसला मुझे दें कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ जो इस इलेक्शन में करवाया गया उसका फ़ैसला होना पड़ेगा। मैं ये नहीं उम्मीद रख सकता अपने पार्टी के साथ कि हम हर बार उनको कहें कि हम जमहूरियत के खातिर, हर चीज़ के खातिर, और बार बार हमारे साथ इस किस्म का सलूक किया जाए। और आखिर में जो तमाम सियासी जमातें से एक्सपेक्ट करता हूँ कि इस इलेक्शन में अब किसी कोई रहा नहीं ना जो 30 साल से सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की शिकायत थी, जो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने लेवल प्लेइंग फील्ड के लिए, आज आपको पता है कि आपको कैसे और क्यों फॉर्म 45 पोलिंग स्टेशन से मिलते हैं। इसलिए शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की जदोजहद थी कि फ्री एंड फेयर इलेक्शंस करवाओ, इलेक्शन रिफॉर्म्स करवाए, और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने मुशर्रफ के दौर इलेक्टोरल रिफॉर्म्स करवाते हुए आपका फॉर्म 45 का रिजल्ट पोलिंग स्टेशन से निकलवा दिया। आपको पता है कि इंटरिम हुकूमत में जो कंसेंसस का फॉर्मूला था वो कैसे हुआ, ताकि कोई बायस सेटअप ना आए, मैं अपनी मर्जी से ना करूं, हम मिल बैठ के ऑपोजिशन की बात करें। वो इसलिए कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये अमेंडमेंट लेकर आए, और हमारा हुकूमत था, हम अमेंडमेंट नहीं लेकर आते 2013 के इलेक्शन से पहले, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपनी मर्जी का इलेक्शन कमीशन, अपना मर्जी का इंटरिम गवर्नमेंट, और हम भी धांधली भी कर सकते थे। लेकिन हमने वो रिफॉर्म अपने दौर में लेकर आया कि हम अपॉइंट नहीं करेंगे, पीएम और लीडर ऑफ द ऑपोजिशन मिलके करेंगे, हम इंटरिम गवर्नमेंट नहीं करेंगे, पीएम और लीडर ऑफ द ऑपोजिशन मिलके करेंगे। किसने कहा पीटीआई को कि मैदान छोड़े? किसने कहा उनको कि कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ का ओहदा छोड़े? राजा रियाज और शहबाज शरीफ साहब मिलके इंटरिम गवर्नमेंट बनाएंगे, अपॉइंटमेंट्स करेंगे, तो कहीं ना कहीं तो कुछ गड़बड़ होगा। अब आप चाहते हो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से कि मैं इंतहा पसंद वाले सियासत करूं, वो तो नहीं हो सकता। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक सीरियस जमात है। मैंने इस कैंपेन में और अपना सियासत में साबित कर दिया है कि बाकी सियासतदान मुझे उम्र में ज़रूर बड़े होंगे, मगर पाकिस्तान के अवाम ये मुझसे एक्सपेक्ट ही नहीं करते हैं कि मैं अपनी बेनिफिट देखते हुए कोई एक्सट्रीम पोजीशन लूँगा। नहीं साहब ये बताइएगा